खबरनामे के आगाज में आपको बताएं कि सदर मुमलिकत ने निगरां वज़ीर आज़म के लिए इमरान खान और शहबाज शरीफ को खत लिख दिया है। आरिफ अलवी ने दोनों रहनुमाओं से निगरां वज़ीर आज़म के लिए नाम तलब कर लिए हैं। बात कर लेते हैं समा के नुमाइंदे अब्बास शब्बीर से। अब्बास बताइए क्या प्रोसेस होगा आगे? देखें, एक बड़ी अहम डेवलपमेंट है कि सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने वज़ीर आज़म इमरान खान और साबका लीडर अपोजिशन शहबाज शरीफ से निगरान वज़ीर आज़म के लिए नाम मांग लिए हैं। आइन के तहत वज़ीर आज़म और लीडर ऑफ अपोजिशन दो नाम देंगे। अगर नामों पर 7 दिन के अंदर इत्तेफाक राय ना हुआ तो इलेक्शन कमीशन नए वज़ीर आज़म का नाम सदर को देगा। ये भी कहा गया है कि अगर दोनों किसी एक नाम पर मुत्तफिक नहीं होते तो दो नाम भिजवाए जाएंगे। दो नाम स्पीकर की कायम करदा 8 रुकनी कमेटी को भिजवाए जाएंगे और स्पीकर कमेटी असेंबली की तहलील के 3 दिन के अंदर ये बनाएगी कमेटी। ये खत के अंदर वाज़ेह तौर पर लिखा गया है कि निगरां वज़ीर आज़म के लिए सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने जो खत लिखा है जिसमें वज़ीर आज़म इमरान खान को एड्रेस किया गया है और साबका कायदे इख्तिलाफ शहबाज शरीफ को एड्रेस किया गया है। ठीक है अब्बास, इससे मुतालिक आप अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। एक अहम खबर है कि सदर मुमलिकत ने निगरां वज़ीर आज़म के लिए इमरान खान और शहबाज शरीफ को खत लिख दिया है। आरिफ अलवी ने दोनों रहनुमाओं से निगरां वज़ीर आज़म के लिए नाम तलब कर लिए हैं। सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने अज़ खुद नोटिस और मुतफर्रिक दरखास्तों पर इब्तदाई समात में तहरीक अदम एतमाद पर डिप्टी स्पीकर की रूलिंग को मुअत्तल करने की इस्तदा मुस्तरद कर दी है। चीफ जस्टिस ने कहा रियासती इदारे आइन से हटकर कोई इकदाम नहीं कर सकते। सदर और वज़ीर आज़म के फैसले अदालत के हतमी फैसले से मशरूत होंगे। केस की समात आज 5 रुकनी लाजवा बेंच दोपहर 1 बजे करेगा। जुल्करनैन इकबाल की रिपोर्ट। बड़ी सियासी हलचल पर अज़ खुद नोटिस और मुतफर्रिक दरखास्तों पर बड़ी अदालत के 5 रुकनी लार्जर बेंच में समात आज होगी। 3 रुकनी बेंच की जानिब से इब्तिदाई समात के बाद जारी हुक्मनामे में बड़ा सवाल भी उठा दिया गया। बताया गया है कि डिप्टी स्पीकर ने तहरीक अदम एतमाद आर्टिकल 5 के तनाजुर में खारिज की है। देखना ये होगा कि स्पीकर की रूलिंग को आर्टिकल 69 के तहत इस्तिस्ना हासिल है या नहीं। अदालत ने डिप्टी स्पीकर की रूलिंग फौरी तौर पर गैर आईनी करार देने की इस्तदा मुस्तरद भी कर दी। अदालत ने सेक्रेटरी दाखिला और दिफा से अमन व अमान यकीनी बनाने के इकदामात पर रिपोर्ट तलब कर ली। करार दिया कि तमाम रियासती इदारे आइन से हटकर कोई भी इकदाम नहीं कर सकते। सदर और वजीर आजम के तमाम अहकामात सुप्रीम कोर्ट के हतमी फैसले से मशरूत होंगे। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने रिमार्क दिए कि असम्बली की कार्रवाई में एक हद तक मुदाखलत कर सकते हैं। कोई रियासती इदारा सूरत हाल का फायदा उठाकर कोई भी गैर आइनी इकदाम न करे। अदालत ने सदर मुमलिकत, वजीर आजम, स्पीकर, डिप्टी स्पीकर, तमाम सियासी जमातों, अटॉर्नी जनरल, सेक्रेटरी दाखिला, दिफा और सुप्रीम कोर्ट बार को नोटिस जारी कर दिए। मुस्लिम लीग नून के वकील आजम नजीर तारड़ ने कहा पंजाब में भी आईनी बहरान पैदा करने की कोशिश की गई, जिस पर अदालत ने एडवोकेट जनरल पंजाब को नोटिस जारी करते हुए इजलास से मुतल्लिक असम्बली कार्रवाई की तफसीलात तलब कर ली। जुल्करनैन इकबाल की रिपोर्ट आपने देखी, उनसे बात भी कर लेते हैं। तो जुल्करनैन इकबाल, इंतहाई अहम समात आज 1 बजे शुरू होगी। लार्जर बेंच के हवाले से बताइएगा कौन कौन शामिल है इसमें? चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान सरबराही करेंगे लार्जर बेंच की। जस्टिस एजाजुल एहसन, जस्टिस मजहर आलम मियां खेल, जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल, ये 5 रुकनी लार्जर बेंच है जो इस अहम केस की समात करेगा। ये वही लार्जर बेंच है जो आर्टिकल 63A के तशरीह के लिए जो सदारती रेफरेंस था उसकी समात कर रहा था। उस रेफरेंस को और सुप्रीम कोर्ट बार की जो दरखास्त थी सियासी जमातों के जलसे जुलूसों के हवाले से, उसको भी जो आज पहले से मुकर्रर थी, उसके साथ ही साथ खुद नोटिस को भी जो सियासी जमातों ने कल डिप्टी स्पीकर की रूलिंग और असम्बली की तहरील को चैलेंज किया है, उन सबको एक साथ ही समात के लिए मुकर्रर कर दिया गया है। अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान को हिदायत की गई थी कि वो डिप्टी स्पीकर की रूलिंग जमा करवाएं, जो कुछ ही देर के बाद वो जमा करवा देंगे। इसके बाद जो सियासी जमातें हैं उनकी जानिब से भी अपना जो मौक़िफ़ है वो अदालत पे पेश किया जाएगा। एडवोकेट जनरल पंजाब भी यहाँ पहुँच चुके हैं और उन्होंने जो पंजाब असम्बली की कार्रवाई का तमाम रिकॉर्ड है जो हुआ था वो यहाँ पर लेकर आ गए हैं और कुछ ही देर में वो भी जमा करवा दिया जाएगा। और 1 बजे जब बेंच बैठेगा तो तमाम दस्तावेजात उसके सामने होंगी और फिर जो डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली की रूलिंग है उस हवाले से और जो पंजाब असम्बली के डिप्टी स्पीकर ने जो कल कार्रवाई को 6 अप्रैल तक मौखर किया था, उस हवाले से दोनों की आईनी हैसियत के ऊपर अटॉर्नी जनरल एडवोकेट जनरल पंजाब अदालत को मुतमईन करेंगे, जबकि तमाम जो सियासी जमातों के वकला हैं तहरीक इंसाफ समेत वो अपना अपना मौक़िफ़ अदालत में पेश करेंगे। और जो अदालत पहले ये बात वाज़ेह कर चुकी है कि ये अहम और हसास मामला है तो जल्द अज जल्द इसको निपटाना चाहते हैं, इसलिए कभी इम्कान है कि आज कोई ना कोई डायरेक्शन एटलीस्ट तय हो जाएगी कि अदालत किस जानिब जाना चाह रही है। जी रम, बहुत शुक्रिया। जुल्करनैन इकबाल अपडेट कर रहे थे आप। स्पीकर की रूलिंग के खिलाफ अज़ खुद नोटिस की समात के लिए अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए हैं। अटॉर्नी जनरल का कहना था कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद करेंगे।
करते हैं कोर्ट के सामने, बाकी जो भी कोर्ट फैसला करेगा वो इम्प्लीमेंट होगा। करते हैं कोर्ट के सामने, बाकी जो भी कोर्ट फैसला करेगा वो इम्प्लीमेंट होगा। बराह रास्त आपको लिए चलते हैं। मुत्तहिदा अपोजिशन प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है, खालिद मकबूल सिद्दीकी बात कर रहे हैं। जुर्म है, लेकिन आपके खिलाफ कोई आलमी साजिश हो रही है जो पाकिस्तान के खिलाफ भी है, आपको साबित करना है, हमें नहीं। आप अदालती कमीशन बना के जाना चाहिए था आपको। अब अदालतों का काम है इसको साबित करें। अगर आप सही हुए तो हम आपके साथ खड़े होंगे, अगर झूठ साबित हुआ तो फिर तमाम सियासी क़ुव्वतों का भी, तमाम इदारों की ये जिम्मेदारी है कि फिर इस झूठ के खिलाफ अदालती तौर पर फैसला होना चाहिए और उनके मुस्तकबिल का भी फैसला होना चाहिए। मुफ्ती साहब साहब अभी थोड़ी देर कबल सदर मुमलिकत ने एक लेटर आपको लिखा है, नए निगरान वज़ीर-ए-आज़म की तकर्रुर के हवाले से मुशावरत के लिए नाम तलब किया। आप इस मुशावरत का हिस्सा बनेंगे इस स्टेज पर या नहीं? पहली बात तो यह है कि सदर मुमलिकत ने आइन चिकनी की है, इमरान नियाज़ी ने आइन चिकनी की है, स्पीकर ने आइन चिकनी की है, डिप्टी स्पीकर जो खुद स्टे ऑर्डर पर है 2 साल से, उसने आइन चिकनी की है। तो हम तो अल्लाह ताला के फजल करम से आइन की हिफाजत के लिए ये बैटल लड़ रहे हैं। ये किस तरह मुमकिन है कि आइन चिकन के लेटर का जवाब आइन के मुहाफ़िज़ दें? मुमकिन नहीं है। पहले अदालत उज़्मा इस मामले का फैसला करेगी, उसके बाद इस मामले को हम मुशावरत से तय करेंगे। एक मिनट जी, एक मिनट, ऐसे नहीं करें जी, एक मिनट भाई, अवैस बात। मियां साहब ये बताएं कि आपने भी रिस्पॉन्स किया है, वो कह रहे हैं कि अगर 3 दिनों में अगर आपने इत्तेफाक नहीं किया तो फिर 8 रुकनी कमेटी तश्कील की जाएगी स्पीकर की तरफ से। तो क्या ये जो मरहला है निगरान वज़ीर-ए-आज़म का, ये भी इमरान इलेक्शन कमीशन की तरफ लिंगर ऑन हो जाएगा? इसका क्या हाल? भाई मैंने जवाब दे दिया आपको कि एक आइन और कानून को तोड़ने वाले जिसमें प्रेसिडेंट शामिल है वो हमें खत लिख रहे और एंगेज करें, किस तरह मुमकिन है? दिस इज एबरेशन। प्रोसेस जो है ना, इट्स वन वेयर ही इज पुट द कार्ट बिफोर द हॉर्स। हमारा आइन में तरीक़ेकार होते हैं कि आप कैसे वज़ीर-ए-आज़म को मुंतखब करते हो, कैसे वज़ीर-ए-आज़म को निकालते हैं। एंड यू कांट चूज टू स्किप बिट्स इन बिटवीन एंड जंप टू द एंड। In order to reach this process, in order to reach this point, the president had the authority to even write this letter, which he does not have at this point. Absolutely. उसको हमारा लीडर ऑफ द ऑपोजिशन को और वज़ीर-ए-आज़म के दरमियान ही नेगोशिएशन होना चाहिए। अगर हाउस है नहीं, उनके बकौल हाउस है नहीं, तो कौन सा लीडर ऑफ द हाउस और कौन सा वज़ीर-ए-आज़म के दरमियान बात हो रहा है? वो अपने तौर पे जिस आर्टिकल का वो जिक्र कर रहे हैं, वो अपने तौर पे आर्टिकल 224A का 4 पे पहुंचते हैं, लेकिन उससे पहले जो 1, 2, 3 है उनको आप गायब कर देते हो। आपने वज़ीर-ए-आज़म जो हमारा ये पूरा तरीक़ेकार है, जो अदम एतमाद पेश होता है नेशनल असम्बली में, तो फिर आइन में कोई गुंजाइश नहीं है कि नेशनल असम्बली को तोड़ा जाए। जब स्पीकर के खिलाफ अदम एतमाद जमा होता है, जैसे हमने कल सुबह स्पीकर के खिलाफ अदम एतमाद जमा किया है, तो वो स्पीकर का दफ्तर में ये इख्तियार नहीं रहता कि वो हमारा हाउस को फरोग किया जाए। और जब तक वोटिंग ऑन द नो कॉन्फिडेंस मोशन इज नॉट कंप्लीटेड, तब तक द मोशन कैन नॉट बी डिस्पोज्ड ऑफ एंड द हाउस कैन नॉट बी डिसॉल्व्ड। और आप ये प्रोसेस जो है तब तक नहीं शुरू कर सकते। सर इमरान खान के पास इख्तियार ही नहीं है। अब देखिए, अगर कूक करना है, किस चीज़ के लिए इसने कूक की? कूक करके अपने आप को एक किस्म के इंटरिम वज़ीर-ए-आज़म 3 दिन के लिए बनाना चाह रहा है। ये क्या मजाक है? इस तरीके से रियासतें नहीं चलते हैं, जमहूरियत नहीं चलते, मॉडर्न रियासतें नहीं चलते। आइन का, अदालत का जिम्मेदारी है। आला अदलियत के हमारे पास बहुत एतमाद है, बहुत उम्मीदें हैं, और वो इसलिए कि जो हमारा चीफ जस्टिस है, हम सब उसके सामने गए थे, तो इसलिए गए थे कि हम इनसे उम्मीद रखते हैं। लेकिन पाकिस्तान का तारीख ये हमें दिखाता है कि पाकिस्तान के आइन के ख़िलाफ़ वर्जी की गई है, हम वो नहीं रोक सके।
آج ہمارا امید ہے, ہمارا اپیل ہے, ہمارا مطالبہ ہے اعضاء عدلیہ سے کہ ایک شخص کا کو درست کرے, ووٹ آف نو کانفیڈنس کا تسلسل کو مکمل ہونے دے, اور صحیح طریقے سے, آئینی طریقے سے ہم نو کانفیڈنس الیکٹورل ریفارم اور ارلی صاف و شفاف الیکشن کی طرف جا سکتے ہیں. سر یہ بتائیے گا کہ تقریباً تمام جماعتیں جو ادھر بیٹھی ہیں ان کا بنیادی یہی تھا کہ ارلی الیکشن کی طرف جایا جائے. پہلے بھی دیکھا گیا کہ اس طرح کی جب صورتحال ملک میں آتی ہے تو الیکشن کی طرف ہی جایا جاتا ہے, تو اب آپ لوگ الیکشن کی طرف کیوں نہیں جا رہے؟ نہیں, آپ نے میرے خیال اس کا بڑا واضح اچھا جواب ساتھیوں نے دیا, بلاول صاحب نے دیا, کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ ہماری جو ڈیمانڈ ہے کہ فری اینڈ فیئر شفاف الیکشنز, بالکل, اور ارلی الیکشنز. لیکن ہم نے اس مرحلے کے بعد کل آپ نے دیکھا کہ 197 ممبرز انہوں نے کھڑے ہو کے عمران خان کے خلاف عدم اعتماد کا ووٹ دیا. اس کے بعد جو پارلیمان نے جو نئی حکومت منتخب کرنی ہے, نیا لیڈر دی ہاؤس منتخب کرنا ہے, انہوں نے مل کر پھر شفاف الیکشن کے لیے الیکٹورل ریفارمز لانی ہیں اور دوسرے جو ریفارمز ہیں ان کو لانا ہے. یہ مقصد ہے, اور آپ اب صرف الیکشن کو پکڑ کے بیٹھ جائیں تو یہ بات مکمل نہیں ہے. اور ایک اور بات میں یہاں پر بڑا واضح طور پر کہنا چاہتا ہوں کہ حکومت نے متحدہ اپوزیشن کو یہ پیغام پہنچایا کہ اگر متحدہ اپوزیشن یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کی قرارداد واپس لے لے تو عمران خان نے کہا کہ میں استعفیٰ دے دیتا ہوں. انہوں نے کہا مجھے آپ راستہ دے دیں. ہم نے انکار کیا کہ اگر آپ نے استعفیٰ دینا تو دیں, یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس ہم واپس نہیں لیں گے. تو کیا اس وقت آج سے 5 دن پہلے عمران نیازی غداروں سے بات کر رہا تھا کہ جناب آپ ووٹ آف نو کانفیڈنس واپس لے لیں اور میں استعفیٰ دے دوں گا؟ یہ بات آپ کیا وجہ ہے کہ ہمیں موقع نہیں دیا گیا؟ کون سے چینل سے آپ کے چینل آپ چینل کون سا ہے, کون سے چینل آپ کا؟ فون آیا ہوگا, سب کے اوپر پریشر ہے, کسی نے کسی طریقے اس میں بھی سوال کرنے کی کوشش کیا, کسی طریقے سے ہمیں ایک ایک کر کے سب کا جواب دینا ہے. آپ کسی کو یہ ذمہ داری دے تاکہ یہ ذمہ داری لے سکے اور سب کے درمیان سب کو یہ موقع ملے. اور جو سب شور بنا چاہتا ہے, سب سے زیادہ زور دیتا ہے, ان کا حق نہیں ہے. یہ ڈیپٹی اسپیکر رہا ہے کنڈی صاحب, یہ مینیج کر سکتا ہے ان چیزوں کو. سوال اور خیبر پختونخوا کے کیا بنا ہمیشہ ہم نے اس طرح ابھی بھی ہو رہا ہے, اندرونی خانے باتیں بھی ہو رہی ہے. کیا اس پیچھے جو کل بھی ہوا ہے کی فوج ہے باقاعدہ لیڈرشپ کے ساتھ رابطے میں ہیں, اس طرح کی نگران حکومت بن جائے گی, آپ لوگ ان کے ساتھ رہیں گے کہ نہیں؟ آپ لوگ کیا سمجھ رہے ہیں اس حوالے سے؟ دیکھیے اس حوالے سے یہ ابھی آپ لوگ ٹیکس ٹرینڈ ہو رہے ہیں, جس طرح بلوچستان کی ہے, خیبر پختونخوا کر رہی ہے, پاکستان اور کشمیر کی. سر آج بھی ہم پاکستان ہیں, کل بھی ہم پاکستان تھے اور کل بھی ہم پاکستان رہیں گے, یہ تو ہم سب جانتے ہیں. لیکن ہمارا جو جمہوریت کا جدوجہد ہے وہ ایک دن کا جدوجہد نہیں ہے, یہ ایک تسلسل ہے, اور ہم وہ جدوجہد آج بھی دیکھیے ایک گزارش سن لیں, اب ہم سب مل کے عدالت میں بھی لڑ رہے ہیں. ایک گزارش کرنا چاہتا ہوں, یہاں پر نگران کی بات ہو رہی ہے ہر سوال میں. قطعاً نگران قبول نہیں ہے, ہمیں اپنا آئین واپس بحال چاہیے, اور وہ آئین اور وہ پارلیمان فیصلہ کرے گا کہ ہم نے کس طرف جانا ہے. ایک طرف بھیک مانگتا ہے, خیرات مانگتا ہے, دوسری طرف قوم کے سامنے بدماشی کرتا ہے. حلفاً کہتا ہوں کہ جو حلف اس نے آئین کا اٹھایا ہے وہ حلفاً کہہ دے کہ اس نے بھیک نہیں مانگی کہ مجھے فیس سیونگ دے دو, مجھے استعفے, میں خود استعفیٰ دیتا ہوں. آپ نے الیکشن کی طرف, ہم نے کہا ہم الیکشن کی طرف جانا چاہتے ہیں لیکن اصلاحات کے ساتھ جائیں گے اور اس پارلیمان کے تھرو جائیں گے. ایک بات یہ ہے. دوسری بات یہ کہ قربانیاں ہم نے دی ہیں, ہمارے لوگوں نے دی ہیں, پورے پاکستان نے دی ہے. کسی کو آپ پن پوائنٹ نہیں کر سکتے کہ اس صوبے نے قربانی دی ہے اور اس صوبے نے قربانی نہیں دی ہے. آئین ہمارے اکابر نے بنایا ہے, پاکستان اس پر متفق ہے, اور ہم اسی متفق کا آئین کی دفاع کے لیے آج یہاں جمع ہیں. اس لیے آپ
یا کوئی بھی اس فورس کو تقسیم نہیں کر سکتی. یہ پولیٹیکل فورس ہے. ہم نے قربانیاں دی ہیں, ہم مزید قربانیاں دینے کے لیے بھی تیار ہیں, لیکن کسی کی ڈکٹیشن قبول کرنے کے لیے تیار نہیں. آپ سے بھی اور ایم کے ایم موجود ہے, جو بھی حکومت ختم ہوئی ہے اس میں آپ بھی شامل تھے کابینہ میں. کابینہ کا فیصلہ تھا کہ مرد و شماری کے بغیر نئے انتخابات نہیں ہو سکتے. کیا آپ لوگ جو ہیں اس کابینہ کے فیصلے کو وائلیٹ؟ اس قسم کے بہت قانونی اور آئینی سوال پیدا ہو جاتے ہیں جب غیر آئینی کام کیا جائے. اور اگر آج بھی شامل ہے, آج بھی موجود ہے, لیکن کوئی اعلان کر کے چلا گیا ہے نا. ہم نے جب یہ حکومت کے حصے تھے ہم بھی یہ پوائنٹ اٹھاتے رہے, اور ہم سب بہت سے ایسے رائے ہیں, لیکن جب ایک آئینی بحران پیدا ہوتا ہے تو بہت سے ایسے فقدان رہتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ ہمارا مطالبہ ہے کہ آئینی اور جمہوری طریقے سے ہم صاف و شفاف ارلی الیکشنز کی طرف بڑھے. اگر ہم غیر آئینی غیر جمہوری طریقے سے کمپرومائزڈ الیکشنز کی طرف جاتے ہیں, بھلے وہ ارلی ہوں گے, تو یہ جو سلیکشن کا بات 2018 میں شروع ہوا, آپ یہ سنتے رہیں گے. یہ ایک موقع ہے عدلیہ کے لیے, ایک موقع ہے کہ وہ اپنے آپ سے کوئی اگر داغ ہے تو وہ داغ دھلا دے. پارلیمان پہ جو داغ لگا ہوا ہے ہم اپنے اوپر وہ داغ لگا دیں, اور دوسرے قوتوں کے لیے بھی موقع ہے کہ جو ان کے اوپر داغ ہے وہ دھلا دے. ہم پارلیمانی, آئینی اور جمہوری طریقے سے آگے صاف و شفاف الیکشنز کی طرف جائے. پاکستان کو موقع دے, پاکستان کے عوام پہ بھروسہ کرے کہ وہ اپنے قیادت کو چناؤ کرے. اگر اس موقع پہ آئینی, جمہوری اور قانونی طریقہ نہیں اپنانا جاتا ہے تو پھر جو پاکستان کے عوام پہ اس کے اثر ہوگا ہم سب کو بھگتنا پڑے گا. اور ہم سب پہ ذمہ داری ہے, سارے اداروں پہ ذمہ داری ہے, ساری سیاسی جماعتوں پہ ذمہ داری ہے کہ ذمہ داران طریقے سے, آئینی, جمہوری, قانونی طریقے سے یہ پروسیس کنکلوژن تک پہنچے. ورنہ ہم سب, ہمارا اسٹیٹڈ پوزیشن ہے, ہم تو اپوزیشن میں تھے, ہم تو 3 سال سے لڑ کے یہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشنز کروا دو, مگر ہمیں آئینی, جمہوری اور صاف و شفاف الیکشنز کر کے دے, تاکہ نہ میں کہہ سکوں نہ عمران کہہ سکے کہ اس الیکشن میں دھاندلی ہوا. شہباز صاحب اور راہل صاحب سے میرا سوال ہے کہ سب کو پتا تھا کہ یہ رائے بھی آئی کہ پہلے اسپیکر کے خلاف تحریک عدم اعتماد لائی جائے تاکہ وزیر اعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد کے موقع پر وہ کوئی ایسا رول پلے نہ کر سکے. اور دوسرا یہ بتائیں کہ جو غالب امکان یہ ہے, کیونکہ ڈبیٹ بھی چل رہی ہے کہ ارلی الیکشن کال ہو جائیں, تو شاید اسی معاملے کو حل سمجھ کے آپ کو یہ رائے دی جائے کہ جی آپ ارلی الیکشن کی طرف جائیں. تو کیا ایسے ارلی الیکشن کو آپ سب جماعتیں قبول کریں گی اگر یہی سلوشن دیا گیا؟ بالکل نہیں, ایسی قطعاً کوئی بات نہیں ہے. اس لیے ہم نے عدالت عظمیٰ کا دروازہ کھٹکھٹایا ہے, اور جہاں پر پارلیمان جو ہے وہ سپریم باڈی ہے, وہیں پر عدالت عظمیٰ کا بھی یہ فرض ولی ہے کہ وہ ہمیشہ آئین کی کو تحفظ دیتی ہے, اس کی ضمانت ہے. ہم امید کرتے ہیں, جس طرح یہاں پر چیئرمین بلاول نے کہا, میں بھی اپنی آواز ان کی آواز سے ملاتا ہوں, اور سب ہم ملاتے ہیں کہ ہم عدالت عظمیٰ سے درخواست کریں گے کہ وہ فل کورٹ میں یہ بنائیں اور معاملہ لے کے آئیں, تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو, اور پارلیمان کو پارلیمان کے حقوق واپس ملیں, اور جنہوں نے آئین شکنی کی ہے ان کو قرار واقعی سزا ملے. کیونکہ میں اگر یہ کہوں تو یہ صحیح بات ہے کہ عمران نیازی نے جو حرکت کی ہے, اٹ از جسٹ لائک اے بل ان دا چائنا شاپ. اور میں سمجھتا ہوں کہ اب عدالت عظمیٰ کے اوپر ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے, اور پاکستان نہیں پوری دنیا دیکھ رہی ہے کہ پاکستان کی جو سپریم کورٹ ہے وہ کیا فیصلہ دیتی ہے. میرا سر آپ کو سوال یہ ہے کہ آپ ماشاءاللہ بڑے بڑے دماغ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, اور آپ کو بریفنگ میں ملی تھی, کیا وجہ تھی کہ آپ پہلے اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے خلاف تحریک عدم اعتماد نہیں لا سکے, اس میں کیا رکاوٹ تھی؟ اور دوسرا آپ کے جو معاہدے ہیں, جو چارٹر ہیں, وہ آسمانی صحیفے تو نہیں ہیں, لیکن کیا وہ آئندہ الیکشن تک قائم رہیں گے, اسی کے مطابق آگے بڑھا جائے؟ جہاں تک آپ کا اسپیکر کا سوال ہے, یہ بالکل ایک موقف تھا ہمارا متحدہ اپوزیشن میں کہ ہم فوراً شروع کریں, لیکن ٹائمنگ ہمارا مرضی ہے نا, ہمارا فیصلہ ہے. جو بھی نتیجہ ہے, جو بھی کنکلوژن ہوا ہے, سارے اپوزیشن نے کسی بھی وجہ سے یہ فیصلہ کیا. کل ہم نے عدم اعتماد جمع کیا,
اس عدم اعتماد جب جمع ہوا اسپیکر کے خلاف تو اب there was a speaker against the speaker, there's also no confidence motion pending and against the prime minister. When there's a عدم اعتماد pending against the speaker, he no longer has the power to prorogue the assembly and he has to keep the assembly alive for 7 days. That's why it's very upsetting کہ کل ہی یہ فیصلہ نہیں آیا تھا سپریم کورٹ سے کہ ہمارا اسمبلی سیشن بحال ہو ہمارا، اس لیے وہاں نہ صرف ہمارا عدم اعتماد میں کل مکمل ہونا تھا آئین کے تحت، مگر آج سے ہمارا عدم اعتماد جو اسپیکر کے خلاف، کل سے ہمارا عدم اعتماد اسپیکر کے خلاف بھی شروع ہوا. تو یہ آئین کے سوال ہے، جمہوریت کے سوال ہے، اور سوال عدالت ہی دے سکتے ہیں کہ کیوں ہمارا آئین پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا ہے، اور کیا قاسم سوری صاحب میں یہ اختیار ہے جو ہمارا اعلیٰ عدلیہ بھی نہیں ہے، جہاں ہمارا ڈیپٹی اسپیکر قاسم سوری صاحب جو ایک اسٹے آرڈر پہ ڈیپٹی اسپیکر ہے جس کے 62,000 ووٹس ریجیکٹ ہوا تھا الیکشن کمیشن سے، مگر کسی وجہ سے ابھی تک اسٹے پہ چل رہا ہے، اس میں اتنا اختیار ہے کہ آدھا پارلیمان کو غدار کہلا سکتے ہیں. اس قسم کا مذاق ہمارا آئین کے خلاف ہمارا جمہوریت کے خلاف کھیلا گیا ہے ماضی میں. امید ہے کہ اس موقع کا فائدہ سب اٹھائیں گے تاکہ ہمارا آئین، ہمارا جمہوریت، ہمارا ریاست، ہمارا پاکستان کے ساتھ ہی مذاق بند ہو. آپ کو لگتا ہے کہ اگر سپریم کورٹ اس کیس میں آپ کی توقعات کے مطابق فیصلہ نہیں دے گی؟ That's not the way to frame it. ماضی میں جتنے بھی مشکلات رہے ہیں ہمارے جمہوری طریقہ کار میں، اور جتنے میں ہمارا عدلیہ ماضی کے عدالتوں کے فیصلے کو تنقید کرتے ہیں، آپ کو یاد ہوگا جب سپریم کورٹ نے خود اپنے طور پہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کا کیس سنا اور ہم سب کو موقع دیا کہ ہم اس کیس کا حصہ بنے نیا چیف جسٹس کی قیادت میں، تو ہم سب اس عدالت میں پیش ہوئے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم امیدیں تو رکھتے ہیں اعلیٰ عدلیہ سے کہ ماضیوں کی غلطیاں جو ہیں وہ پھر سے ریپیٹ نہیں ہوں گے. ہم امید رکھتے ہیں ہمارا اعلیٰ عدلیہ سے کہ اتنا اہم کانسٹیٹیوشنل بحران پہ فل کورٹ بینچ بیٹھے گا اور وہ اس کیس کا فیصلہ سنائے گا. ہم پاکستان کے عوام سے مخاطب ہیں، کسی ایک ادارے سے مخاطب نہیں ہیں، اور ہم پاکستان کی جمہوریت کا دفاع پہلے بھی کرتے تھے، آج بھی کر رہے ہیں اور کل بھی کرتے رہے. جی شہباز صاحب، آپ سے یہ سوال ہے کہ ہم نے دیکھا کہ پی ٹی آئی کے خلاف اس وقت فارن فنڈنگ کیس بھی چل رہا ہے جس میں اسرائیل کا نام بھی آ رہا ہے، انڈیا کے سے بھی فنڈنگ آ رہی ہے. وہ کیس بھی پینڈنگ ہے. جس طرح بھی اسٹے کے حوالے سے کہا گیا کہ ایک اسٹے پر موجود ڈپٹی اسپیکر جو ہے وہ رولنگ دے دیتا ہے اور پوری اپوزیشن کو غدار قرار دے دیتا ہے. تو کیا سمجھتے ہیں اپوزیشن آپ اس تمام سے صورتحال سے نمٹنے کے لیے کیا حکمت عملی اپنائے گی، اور کس طرح آپ اس بیانے کو عوام تک جو جا رہا ہے خان صاحب کی طرف سے اس کو نفی کریں گے؟ جی، اس کی یہ آج پریس کانفرنس اس لیے منعقد کی گئی ہے، اور پھر انشاءاللہ ہم عدالت عظمیٰ میں اپنا جو لیگل بیٹل ہے وہ اپنے قانونی ماہرین کے ذریعے اس کو ہم لڑ رہے ہیں، اور انشاءاللہ سیاسی محاذ پہ ہم مشاورت کے ساتھ بھرپور فیصلہ کریں گے، اور عمران خان کو ہم چین سے نہیں بیٹھنے دیں گے تا وقت کہ آئین توڑنے والے کو قرار واقعی سزا نہ مل جائے آئین اور قانون کے مطابق. تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ. متحدہ اپوزیشن پریس کانفرنس کر رہے تھے اور ان کی جانب سے یہ کہا گیا، شہباز شریف نے بات کی، یہ کہا کہ صدر نے آئین شکنی کی ہے، ہم تو آئین کی حفاظت کی جنگ لڑ رہے ہیں، ان کے لیٹر کا جواب دینا ممکن نہیں، ہم آئین کے محافظ ہیں. بلاول بھٹو زرداری کی جانب سے یہ کہا گیا کہ جب ہاؤس ہی نہیں تو کون سا وزیر اعظم ہے، کون سا اپوزیشن لیڈر ہے، عدم اعتماد کے بعد کوئی گنجائش نہیں اسمبلی کو توڑا جائے. وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں عدم اعتماد بیرونی سازش تھی، منحرف ارکان سے سفارت خانے کے لوگ مل رہے تھے. قومی سلامتی کمیٹی اجلاس میں سازش کی تصدیق کے بعد اعتماد اور عدم اعتماد کا کوئی مقصد نہیں رہتا. پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی کونسل نے واضح طور پہ کہہ دیا کہ پاکستان کی یہ جو نو کانفیڈنس موشن تھی اس میں سے بیرون ملکی انٹرفیرنس تھی.
मुल्क की हाईएस्ट सिक्योरिटी बॉडी ये कंफर्म कर देती है, तो उसके बाद तो ये प्रोसीडिंग्स इररेलेवेंट थी कि नंबर्स कितने हैं। जो कम्युनिके था पाकिस्तान के एम्बेसडर अमेरिका में और उनका जो डोनाल्ड लू जो भी उनका रिप्रेजेंटेटिव था, उसके सारे ये ऑफिशियल मीटिंग थी, वो सारा कॉन्वर्सेशन फिर जब बताया गया हमारी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल में, तो फिर एक उसके बाद मिनट्स जारी किए गए उसके, ये चीज कंफर्म की गई कि ये एक बाहर से प्लान बना था जिसमें इंटरफेयर किया गया था पाकिस्तान की इंटरनल पॉलिटिक्स में। पाकिस्तान को धमकी देने वाले अमरीकी मौमने सेक्रेटरी खारजा बराए जनूबी और वस्ती एशिया डोनाल्ड लू से भारतीय सहाफ़ी का सवाल पूछा। क्या आपने कहा कि अगर इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद कामयाब ना हुई तो पाकिस्तान मुश्किल में पड़ जाएगा और अमरीका पाकिस्तान को माफ नहीं करेगा? इमरान खान की बात से लगता है आपने अमरीका में पाकिस्तानी सफीर से गुफ्तगू की है, कुछ कहना चाहेंगे? डोनाल्ड लू ने जवाब दिया, पाकिस्तान में हालात की पेशरफ्त पर हमारी नज़र है, हम पाकिस्तान में आईनी और कानूनी चाराजोई की हिमायत और एहतराम करते हैं। लिए चलते हैं, सेनेटर फैसल जावेद मीडिया से बात कर रहे हैं। अब बआसानी वोट कर सकेंगे, पहले उन्हें टिकट कटा करके पाकिस्तान आना पड़ता था, अब ऐसा उन्हें नहीं करना। अब वो ये करेंगे कि जहां पे जिस मुल्क में है इंटरनेट पे जाएंगे और उसका एक तरीकाकार है, उसके मुताबिक वो इंटरनेट पे जाके आई वोटिंग कर सकेंगे वहां बैठे बैठे। तो उससे भी इलेक्शन में ओवरसीज पाकिस्तानी की जो है भरपूर जो है शमूलियत का उनको मौका मिलेगा और उनको भी बहुत बहुत मुबारक हो कि अब जो इलेक्शन होने जा रहा है जो 90 दिन के अंदर होता है उसके अंदर इंटरनेट वोटिंग का भी इस्तेमाल होगा। तो ये दोनों चीजें बहुत ज्यादा अहम है। धांधली के खिलाफ इमरान खान साहब की एक भरपूर स्ट्रगल है और नून लीग और पीपल्स पार्टी इनकी यह ख्वाहिश थी कि किसी तरह से तहरीक अदम एतमाद अगर कामयाब होती है तो ये आकर ईवीएम को खत्म करें। ये ख्वाहिश उनकी पूरी नहीं हो सकी। इलेक्शन जो है वो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पर ही होगा और उनकी ये साजिश भी नाकाम हुई है, बैरूनी साजिश नाकाम हुई है और इलेक्शन में फ्री एंड फेयर इलेक्शन से भागने की उनकी एक जो कोशिश है वो भी नाकाम हुई है। तो इस इलेक्शन में जिससे ये भाग रहे हैं और इनकी अपनी ख्वाहिश थी कि जी क्यों नहीं इलेक्शन हो रहा, क्यों नहीं इलेक्शन हो रहा, तो अब हो रहा है। उसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने खास तौर पे जो हमारी यूथ है उसको मुतारक करने के लिए एक बार फिर हमने एक कैंपेन का आगाज कर दिया है जिसको लीड करेंगे वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान साहब, जो अब कुछ दिन के बाद वजीर आजम नहीं साबिक वजीर आजम हो जाएंगे और फिर निगरान वजीर आजम जो आएंगे। उस हवाले से सदर ने खत लिख दिया है वजीर आजम को भी जो इस वक्त वजीर आजम है और आउटगोइंग असेंबली के जो अपोजिशन लीडर हैं उनको भी खत लिख दिया है कि आपने जो नाम देने हैं, दोनों ने नाम देने हैं, निगरान वजीर आजम के हवाले से वो नाम दे दें और अगर कोई इत्तेफाक इस सिलसिले में नहीं होता तो फिर आपको पता है कि उसका एक प्रोसीजर है, उसमें पार्लियामेंट्री कमेटी जो है वो बनती है और फिर आगे जो भी प्रोसीजर होता है वो होता है। लेकिन पेशरफ जो है वो हो चुकी है, खत सदर मुमलिकत ने लिख दिया हुआ है। हमारी पूरी तैयारी है इलेक्शन की। कल हमारी जैसा कि मैंने आपको बताया कि पार्लियामेंट्री बोर्ड का इजलास है और मुख्तलिफ हल्कों में जो पोटेंशियल जो कैंडिडेट्स हैं वो अपनी तैयारी शुरू करें और वो अपनी तैयारी शुरू करें। खास तौर पे जो हमारे नौजवान हैं, इस बार फवाद चौधरी साहब, इस बार आपने हमारे जो दरीना कारकुन है, जो नौजवान हैं, उनको मौका देना नजरियाती को, और ये घुसपैठिए जो हैं, ये जो रवायती सियासतदान हैं, इन्होंने जो किया है वो आपके सामने है। खुदा राय ने हमारी पार्टी के अब करीब ना आने दीजिएगा। ये जो मुनारिफ अरकान है इनकी आपने हरकत देख ली है और कौम ने फैसला कर लिया है। अब पीटीआई जो बनने जा रही है वो ओरिजिनल पीटीआई है, वो पीटीआई है जिसमें वो लोग हैं जो दिल से पाकिस्तान के लिए हैं, बिकने वाले नहीं है, ज़मीर फरोश नहीं है और आप देखेंगे कि हमें भरपूर कामयाबी होगी। अच्छा जी, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। सबसे पहले आपसे कुछ देर पहले अपोजिशन रहनुमाओं की सलाद अकबर साहब को जरा दिखा देना, ये जो सारे ये भागे हुए सलाद अकबर बाहर चला गया। सलाद अकबर बाहर नहीं जाता, मुझे लगता है आप ही अंदर जाएंगे। दूसरी बात यह है कि आज अभी अपोजिशन के रहनुमाओं की काफ़ी लंबा हमने नोहा सुना है
ایک تو یہ ہے کہ ان کی پریس کانفرنس میں کوئی 10-50 تو لیڈر ہیں، ہر ایک نے جو ہے وہ بولنا ہوتا ہے، تو سارے جو ٹی وی کی اسکرینیں ہیں وہ بھی لوگ بور ہو جاتے ہیں، ایک ہی بات کو 10 بندے جو ہیں وہی بات کر رہے ہوتے ہیں، اور چوں چوں کا مربع ہے۔ ہم نے پہلے ہی میں نے کہا تھا کہ یہ بھانمتی نے کنبا پالا، کہاں کی اینٹ کہاں کا روڑا، بھانمتی نے کنبا جوڑا، تو یہ سارے جو ہے بیٹھ جاتے ہیں۔ آج جو کچھ باتوں پہ مجھے بڑا سخت آبجیکشن ہے، ایک تو دیکھیں انہوں نے سپریم کورٹ کو انفلوئنس کرنے کی کوشش کی ہے، اثر انداز ہونے کی کوشش کی ہے، کہہ رہے ہیں بینچ ان کی مرضی کا نہیں ہے، بینچ جو ہے وہ یہ ہونا چاہیے وہ ہونا چاہیے، اور کل سے میں دیکھ رہا ہوں کہ جو نون لیگ کے اکاؤنٹس ہیں ان سے سپریم کورٹ کے بینچ کے اوپر ایک مسلسل تنقیدی حملے ہو رہے ہیں۔ یہ ملک اس طرح سے نہیں چل سکتے۔ کہہ رہے ہیں کہ ہم احتجاج کی کال دیں گے۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں اگر عمران خان نے احتجاج کی کال دی آپ کے خلاف، آپ کو اپنے گھروں میں رہنا مشکل ہو جائے، آپ لوگوں کو بھاگنے کا راستہ نہیں ملے گا۔ پاکستان کا انٹرسٹ یہ ہے کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز جس طرح کل سپریم کورٹ نے آرڈر کیا ہے آئین اور قانون کے دائرے میں رہیں۔ پاکستان کا انٹرسٹ یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کا احترام کیا جائے۔ کس منہ سے یہ آئین کی بات کرتے ہیں؟ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کو تو آئین کا نام لیتے ہوئے شرم آنی چاہیے، یعنی وہ جماعتیں جنہوں نے آئین کی دھجیاں بکھیری، لوگوں کو خریدا کروڑوں روپیہ دے کر کے، کیا آرٹیکل 63A آئین کا حصہ نہیں ہے؟ کس طرح سے آپ نے اس آئین کو وائلیٹ کیا؟ کس طرح سے آپ نے یہ 22 لوگ اٹھا کے جو ہے وہ اپنی پارٹی میں لے گئے اور آپ نے کہا کہ نہیں یہ آئین کا حصہ ہے؟ کیا ہارس ٹریڈنگ آئین کا حصہ ہے؟ کیا لوگوں کو خچر کی طرح گھوڑے کی طرح خریدنا بیچنا آئین کا حصہ ہے؟ اور جب ایک اسپیکر کی رولنگ جو ہے جو ایک کانسٹیٹیوشنل ہے وہ آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ کوئی آئین سے بغاوت ہو گئی ہے، آپ ہوتے کون ہیں یہ کہنے والے؟ پاکستان کے عوام اس وقت الیکشن کے لیے تیار ہیں۔ کوئی سیاسی جماعت کبھی بھی الیکشنوں سے اس طرح سے راہ فرار اختیار نہیں کرتی جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں اس وقت اپوزیشن راہ فرار اختیار کر رہی ہے۔ بڑی سیدھی بات ہے، دنیا بھر میں جہاں پہ پولیٹیکل کرائسس آتا ہے الٹیمیٹ سلوشن عوام دیتے ہیں، الٹیمیٹ حق عوام کو ہے کہ انہوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ قیادت جو ہے ان کی وہ کون کرے گا۔ آپ الیکشنوں سے کیوں بھاگ رہے ہیں؟ آپ عوام سے کیوں بھاگ رہے ہیں؟ اور پاکستان کے لوگ اس وقت الیکشن کے لیے تیار ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں سپریم کورٹ کا جو بھی فیصلہ ہوگا اس کے اوپر ظاہر ہے کہ وہ عمل درآمد جو ہے وہ ہونا ہے، اس کے مطابق جو ہے وہ ہم آگے بڑھیں گے، لیکن سپریم کورٹ پر اثر انداز ہونے کی کوئی بھی کوشش ہوئی اس کو ہم ریزسٹ کریں گے۔ جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ ہم نے آپ کو غدار قرار دیا ہے، ہم نے ابھی تک اس خط کی تفصیلات پوری طریقے سے عوام کے سامنے نہیں رکھی۔ ہم نہیں چاہتے کہ وہ تفصیلات سامنے آئیں، کیونکہ ابھی تک اس میں جس طرح پہلے وزیر اعظم نے کہا تھا ہم نے ملک کا انٹرسٹ ہمارے لیے مقدم ہے، ہم اس کی کوئی تفصیلی اس طرح سے جو چیزیں ہیں وہ سامنے لے کے اب تک نہیں آئے ہیں۔ اور اگر آپ کو ہم نے پہلے آج آپ پھر کہہ رہے ہیں کہ ہم نے آپ کو موقع نہیں دیا، ہم نے آپ کے کہنے کے اوپر سب سے پہلے ہم نے پارلیمنٹ کی سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس بلایا ان کیمرہ، ہم نے شہباز شریف صاحب کو دعوت دی، ہم نے بلاول کو دعوت دی، ہم نے ان سب لوگوں کو دعوت دی کہ آپ آئیے اور ایویڈنس دیکھیے، آپ نہیں آئے۔ اس کے بعد ہم نے آپ کو پھر یہ کہا کہ آپ بیک ڈور بریفنگ لے لیں، آپ نے نہیں لی۔ اب بھی وقت ہے، آپ اس طرح سے ان معاملات کے اوپر پبلک گفتگو نہ کریں، یہ آپ کے حق پہ۔ ہم کسی کو پاکستان میں غداریوں کے سرٹیفکیٹ بانٹنے نہیں آئے ہیں، نہ ہی ہم بانٹنا چاہتے ہیں، لیکن جو آپ کا کنڈکٹ ہے، جس طریقے سے آپ نے اس سارے معاملے کو لے کے گئے ہیں وہ بہت ہی قابل اعتراض ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں اس کے اوپر جتنی کم بات ہو آپ کی طرف سے اتنا آپ کے حق میں ہے، یہ بات سن لیں۔ اور پاکستان اس وقت گیئر اپ ہو چکا ہے الیکشن کے لیے۔ صدر مملکت نے یہ کہا ہے شہباز شریف نے کہ وہ اس پروسیس کا حصہ نہیں بنیں گے، یہ ان کی مرضی ہے۔ ہم نے اپنے 2 نام آج جو ہے وہ بھجوا دیے ہیں، اگر 7 دنوں میں وہ نام نہیں دیتے ان میں سے ایک نام جو نمبر 1 نام ہوگا وہ فائنل ہو جائے گا وزیر اعظم کے لیے۔ اور
जो अगर वो कंसल्टेशन का हिस्सा नहीं बनते, ये उनकी अपनी मर्जी है। इलेक्शन से राह फरार मुमकिन नहीं है। पूरा मुल्क इलेक्शन के लिए गेयर अप है और इंशाल्लाह 90 दिन के अंदर अंदर मुल्क में इलेक्शन होने हैं। अच्छा जी, एक सेकंड। अच्छा, एक चीज मैं और कर दूं बात। चौधरी साहब ने सारी इलेक्शन के बारे में बात कर दी। आर्टिकल 6 बार बार हमें बताया जाता है। आर्टिकल 6 से पहले आर्टिकल 5 भी है। वफादारी की बात भी इसी आर्टिकल में है। जिस वफादारी का आपने किस तरीके से उसको पामाल करने की कोशिश की, अब इसी अदालत में आप बड़ा बढ़ चढ़ के आते हैं, तो हमने भी अदालत से इस्तदा करनी है कि पिछले 1 साल में जो आप लोगों की बैरूनी ममालिक के साथ, उनके एम्बेसडर्स के साथ मीटिंग्स थी, अदालत एक कमीशन बनाए और पता करे कि जब बिलावल जरदारी वाशिंगटन गए थे तो वहां उनकी किस किस से मुलाकात हुई थी। अदालत से इस्तदा करेंगे कि जिस एहलकार ने, जिस अमरीकी एक ओहदेदार ने पाकिस्तान को धमकी दी, क्या बिलावल की वाशिंगटन के एक होटल में इससे मुलाकात हुई थी? ये मैं सवाल रेज कर रहा हूं, क्या बिलावल की एक वाशिंगटन के होटल में इस ओहदेदार के साथ मुलाकात हुई थी या नहीं? इसके अलावा मुझे एक बात बताएं, राजे रियाज से तो फैसलाबाद में कोई पावर लूम वाला नहीं मिलता, राजे रियाज से बेचारे से घर वाले नहीं मिलते, दूसरी दफा सालन मांगे तो उसे कोई नहीं देता। तो अमरीकी सफारतकार राजे रियाज से मिलकर क्या कर रहे थे? कोई पोस्टर पाड़ने का मंसूबा बना रहे थे? मतलब कितने पोस्टर लाने सन अमरीकी एम्बेसी ने जेडे उन्होंने पाड़न का मंसूबा बना रहे सन। सो कहने की बात यह है कि हम अदालत उज़्मा से ये रिक्वेस्ट करेंगे कि इसको आप फाइंड आउट करें कि ये राजा रियाज हो गए, जितने भी डिसेंडेंट थे जो लौटे हुए, उनको कौन कौन सा बैरूनी ममालिक के एम्बेसडर कहां कहां मिलते रहे और क्यों मिलते रहे, ये फाइंड आउट हो। ये ARY के ऊपर अरशद शरीफ साहब सारी तफसील सामने ले आए हुए हैं। अब ये कमीशन जो है ये फाइंड आउट करे कि बिलावल ने वहां कहां मुलाकातें की, क्या नवाज शरीफ इजराइली लोगों से पिछले 2 महीनों में मिलते रहे कि नहीं, ये फाइंड आउट किया जाए। क्या शहबाज शरीफ की ऐसी मुलाकातें हुई हैं या नहीं? क्या मुस्लिम लीग नवाज के डिफरेंट लोग मरियम सफदर हो? PTI रहनुमा मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। चीनी के कारोबार के जरिए मनी लॉन्ड्रिंग का मुकदमा, शहबाज शरीफ अदालत में पेश ना हुए। FIA ने शहबाज शरीफ की अबूरी जमानत मुस्तरद करने की इस्तदा कर दी। शहबाज शरीफ की जमानत पर फैसला महफूज कर लिया गया। इसी के ऊपर बात कर लेते हैं अरशद अली से। अरशद, आगाह कीजिए। जी बिल्कुल, जो है वो शहबाज शरीफ की पूरी दरख्वास्त जमानत पर फैसला अदालत ने अफ्रीकान के वकला के दलाइल मुकम्मल होने के बाद महफूज कर लिया है। स्पेशल सेंट्रल अदालत के जज एजाजुल हसन जो है वो फैसला जो है दरख्वास्त जमानत का कुछ ही देर बाद सुनाएंगे। हम जो है वो इस वक्त ये फैसला अपने चैम्बर में अपने स्टैनो को वो टाइप करवा रहे हैं और उसके बाद जो है वो ये फैसला सुनाया जाएगा। ताहम आज शहबाज शरीफ की जानिब से उनके वकला ने हाजिरी माफी की दरख्वास्त दायर की, जिसमें ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया था कि शहबाज शरीफ सुप्रीम कोर्ट में मसरूफ हैं, जिसके बायस वो अदालत में पेश नहीं हो सकते। ताहम जो है वो कानूनी तौर पर FIA ने इसकी मुखालफत की और कहा कि अबूरी जमानत का ये कानून है कि मुलजम का अबूरी जमानत में अदालत के रूबरू पेश होकर हाजिरी लगवाना जरूरी है। लिहाजा अदालत सुप्रीम कोर्ट के ने किसी किस्म का जो है वो शहबाज शरीफ को नोटिस नहीं किया। शहबाज शरीफ ने अगर पिटीशन भी तैयार करवानी थी वो वहां अपने वकील के जरिए दायर करवा सकता था। ताहम जो है वो अदालत ने अफ्रीकान के वकला के दलाइल मुकम्मल होने के बाद फैसला महफूज कर लिया है। बहुत शुक्रिया अरशद अली आपका। अभी लेंगे ब्रेक, जिसके बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए समा।